बड़ी खुशी हुई दारुल जामिया गौसिया के ज़ेरे एहतमाम ये प्रोग्राम रखा गया। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे दस्तारबंदी का भी एहतमाम होगा इंशाअल्लाह। 6 बच्चे हिफ्ज़ मुकम्मल किया, उन पर दस्तार से उनको नवाजा जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खुशी की बात है और मैं इंशाअल्लाह कोशिश करूंगा अपनी दौरान तकरीर मदरसे के ताल्लुक से और मदरसे की तालीम के ताल्लुक से कुछ अहम पैगाम पेश करूँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे हक बोलने की, आपको हक सुनने की तौफीक अता फरमाए। वापस से बोलूंगा सुभान अल्लाह। खालिक़े आलम तेरा हम पर बड़ा एहसान है, खालिक़े आलम तेरा हम पर बड़ा एहसान है। रहनुमाई के लिए हम पर तेरा कुरान है, रहनुमाई के लिए हम पर तेरा कुरान है। और मौजज़ा कुरान का देखो गाँव गाँव शहर शहर, मौजज़ा कुरान का देखो गाँव गाँव शहर शहर। कोई हाफिज है तो कोई क़ारी कुरान है, कोई हाफिज है तो कोई क़ारी कुरान है। अल्हम्दुलिल्लाह ये जलसा बहुत कामयाब है और कामयाब क्यों न हो, हम जिस रसूल के उम्मती है वो रसूल पूरी कायनात में सबसे ज्यादा कामयाब है। सुभान अल्लाह, वो रसूल तमाम रसूलों में सबसे ज्यादा कामयाब, हमारा नबी तमाम नबियों में सबसे ज्यादा कामयाब, हमारा नबी पूरी कायनात में सबसे ज्यादा मोहब्बत का पैगाम लाने वाला हमारा नबी, अमन शांति का पैगाम लाने वाला हमारा नबी, हिदायत का चराग रोशन करने वाला हमारा नबी, इज्जत का भाव बढ़ाने वाला हमारा नबी, बड़ों का अदब सिखाने वाला हमारा नबी, बच्चों पर रहम करने वाला सबक देने वाला हमारा नबी, वालिदैन की इज्जत का सबक बढ़ाने वाला हमारा नबी, पड़ोसियों के साथ अच्छे सलूक दिखाने वाला हमारा नबी, दूसरों के साथ हमदर्दी का प्रचार करने वाला हमारा नबी, दुनिया में इज्जत का पैगाम फैलाने वाला हमारा नबी, अमन फैलाने वाला हमारा नबी, मोहब्बत को आम करने वाला हमारा नबी, सारी दुनिया को अल्लाह की पहचान बनाने वाला हमारा जश्न दस्तारबंदी हज़रत मौलाना सुलेमान मियां साहिब कुल्ला। सुभान अल्लाह, मोहब्बत से बोलूंगा सुभान अल्लाह। सबसे पहले मैंने जो आयत पढ़ी उस पर थोड़ी सी रोशनी डाल दूं, उसके बाद जो अगली आयत पढ़ी इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूंगा उसके मुताबिक बोलूं। अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है, तवज्जो नहीं करते हमारी माँ और बहनें आहिस्ता आहिस्ता उठ जाए। ये कुछ माँ और बहनों के लिए हुक्म नहीं था, बल्कि कमेटी की तरफ से सारी माँ और बहनें जो बैठी है कुर्सी पर उनसे मातबाना गुजारिश है वो कुर्सियां छोड़ के अंदर बैठ जाए, ये कुर्सियां मर्द हजरात के लिए छोड़ दो। अल्हम्दुलिल्लाह, तवज्जो मेरी तरफ। अल्लाह कुरान पाक में फरमाता है, फज़कुरूनी अज़कुरकुम, ऐ मेरे बंदो तुम मुझे याद करो तो मैं तुम्हें याद करूंगा। सुभान अल्लाह, कुरान कहता है तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। अल्लाह का फरमान है, ऐ मेरे बंदो तू मुझे याद कर मैं तुझे याद करूंगा, तू मेरा नाम ले मैं तेरा प्रचार करूंगा। अल्लाह अकबर। और अल्लाह जिसका जिक्र कर दे वो दुनिया में गुमनाम नहीं, दुनिया में चमकदार हो जाता है। अल्लाह फरमाता है, मेरे बंदो तुम मुझे याद करो। अब इसी आयत के मुताबिक इस जलसे पे थोड़ी सी लघुशाही करूं। आज इस मजमे में अल्हम्दुलिल्लाह हजारों की तादाद में नबी के चाहने वाले, नबी के वफादार नबी का जिक्र कर रहे, अल्लाह का जिक्र कर रहे। अल्लाह फरमाता है, मेरे बंदो तू मुझे याद कर मैं तुझे याद करूं। मैं पूछने का आलम में तसव्वुर में, ऐ प्यारे खुदा हम तुझे याद करें, हम तुझे याद करें, तू हमें याद करे। रब की तरफ से आवाज आएगी, हाँ हाँ मेरे बंदो तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूंगा। ललकारा के इस दारुल जामिया गौसिया के इस जलसे में आने वाले सुन्नी भाइयों, हम अल्लाह को याद करते हैं, अंदाज अलग होता है। आज तो बहुत बेहतरीन जलसा है, हजारों की तादाद में अल्लाह को याद कर रहे। अगर इसी प्रोग्राम को और अच्छे लेवल पे कर दिया जाए, इलाकाई लेवल पे कर दिया जाए तो आज 1000 लोग अल्लाह को याद कर रहे
सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, फैजान आला हजरत, फैजान हुजूर मखदूम सुन्ना, फैजान हुजूर मुजाहिद दौला, फैजान औलिया किराम, उलमाए अहले सुन्नत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बात बता रहा हूँ, हम अल्लाह को याद करें। जितना अच्छा सौदा कुरान का है उतना अच्छा सौदा नहीं मिल सकता। जितनी अच्छी तिजारत ये है उतनी अच्छी तिजारत मिल नहीं सकती। आज अगर ललकारा पे किसी मुसलमान के ताल्लुक चेयरमैन से हो जाए, विधायक से हो जाए, तो समझता है बड़ी पावर बहुत बड़ी है। विधायक से बढ़ के एमपी तक पहुंच जाए तो समझता है बड़ी पावर बहुत बड़ी है। और इसके ताल्लुक अगर मुख्यमंत्री तक हो जाए तो समझता है पावरफुल है। और इसके ताल्लुकात प्रधानमंत्री से हो जाए तो समझता है कि जमीन पर चलने मेरा काम नहीं है, आसमान में उड़ने की बातें करता है। मगर मुसलमानों, ये बात दिल की तख्ती पर नोट करना, तुम फख्र महसूस करते हो विधायक से ताल्लुकात हो जाए, अपने आप को इज्जत के काबिल जानते हो। तुम्हारे ताल्लुकात सांसद से हो जाए, तुम अपने आप को काबिल फख्र महसूस करते हो। तुम्हारे ताल्लुकात मुख्यमंत्री से हो जाए, तुम समझते हो हम इज्जत वाले हो गए। तुम्हारे ताल्लुकात पीएम से हो जाए, तुम समझते हो इज्जत वाले हो जाए। मगर याद रखना, विधायक का पावर 5 साल का है, एमपी का पावर 5 साल का है, मुख्यमंत्री का पावर 5 साल का है, प्रधानमंत्री का पावर 5 साल का है। ये वो पावर वाले हैं जिनको हमने वोट देके पावर दिया है। एक साथ सुपर पावर है। तमाम पावरों की सबसे बड़ी पावर खुदा की जात है। मेरा बंदा, मेरा रब कुरान में बंदों से कहता है फज़कुरूनी अज़कुरुकुम, ए मेरे बंदे तू मुझे याद कर, मैं तुझे याद करूंगा। और खुदा की पावर वो है, किसी के कहने से खुदा को पावर नहीं मिली, बल्कि जिसे अता करता है खुदा की पावर होता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। मेरे बंदे तू मुझे याद कर तो मैं तुझे याद करूंगा। तू मुझे याद कर। और ईमानदारी से बता दूं, जितना हम चर्चा लोगों का करते हैं ना दुनियादार का, काश 24 घंटे में अगर परवरदिगार का जिक्र करने लगे ना, परवरदिगार का शुक्रिया अदा करने लगे, तो हालात कुछ और होते हुए नजर आएंगे। सुभान अल्लाह, हालात कुछ और हो जाएंगे। अल्लाह फरमाता मेरे बंदे को मुझे याद कर, मैं तुझे याद करूंगा। अब याद का मतलब ये नहीं है कि जैसे हम याद करते हैं अल्लाह हमें वैसे ही याद करता है। याद का मतलब ये है जब अल्लाह किसी बंदे को याद करता है तो उसकी इज्जत में 4 चांद लगा देता है। अल्हम्दुलिल्लाह। मगर नजराना वालों, आप कौन सीयत है अहले बैत से, आप कौन सीयत है आले रसूल से। हर सुन्नी को अहले बैत से मोहब्बत है, हर सुन्नी को आले पाक से मोहब्बत है, हर सुन्नी को आले रसूल से मोहब्बत है। मगर याद करते हो ललकारा वाले, तुम भी अल्लाह को याद करते हो, मैं भी अल्लाह को याद करता हूँ, हम भी मदरसों में कुरान पढ़ के अल्लाह को याद करते हैं। मगर याद करने का अंदाज अलग अलग है। तुम याद करते हो अंदाज अलग है, मैं याद करता हूँ अंदाज अलग है। मगर जैसा अंदाज, जैसा तरीका मेरे हुसैन ने करबला में अल्लाह को याद किया। अरे बंदे नमाज पढ़ के अल्लाह को याद करते, मेरे सर के ऊपर पंखा चलता है। जिस मस्जिद में तू नमाज पढ़ रहा है वहाँ संगे मरमर है, जिस मस्जिद में तू सजदे कर रहा है वहाँ एसी और हीटर का इंतजाम है। मगर हुसैन तेरी हिम्मत को करोड़ों सलाम, हुसैन तेरे जिगर को करोड़ों सलाम, हुसैन तेरी ताकत को लाखों सलाम। हुसैन तुमने मदीने में भी अल्लाह को याद किया, हुसैन तुमने मक्के में भी अल्लाह को याद किया, हुसैन तुमने कर्बला बना के अपने मैदान में वीरों की बारिशों में, नेज़ों की धार में, तलवारों की धार में अल्लाह को याद किया। मेरे रब ने हुसैन का जिक्र इतना बुलंद कर दिया, इतना बुलंद कर दिया, पूरी दुनिया का हुसैन का चर्चा हो रहा है, वो क़यामत तक रहेगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, फैजान शुहदाए करबला, फैजान हुजूर मखदूम सुन्ना, फैजान औलिया किराम, उलमाए अहले सुन्नत। सुभान अल्लाह। बस बोलूंगा सुभान अल्लाह। तवक्कुल बोलो या रसूल अल्लाह। बताओ सब मुसलमान बराबर हो सकते हैं? अरे बोलो यार, सब मुसलमान बराबर हो सकते हैं? सब सुन्नी बराबर हो सकते हैं? सब मौलवी बराबर हो सकते हैं?
नहीं, सब बराबर, सब बराबर, सब कलमा पढ़ने वाले भी बराबर, सब नमाजी भी बराबर, सब हाजी भी बराबर अरे यार बोलते रहो, सब कुरान पढ़ने वाले भी बराबर नहीं हो सकते। देखो, जिनकी निस्बत अच्छे लोगों से हो जाती है उनकी इज्जत भी अच्छी हो जाती है। सुभान अल्लाह। जिसकी निस्बत जैसे से हो जाए, उसकी निस्बत के सदे में वो इतना ही अच्छा, वो उतना ही अच्छा हो जाता है। मिसाल दूंगा इंशाल्लाह, मिसाल दूंगा और आपको समझ में भी आएगा, मजा भी आएगा, मोहब्बत से बोलूंगा सुभान अल्लाह। लोग कहते हैं आले पाक का जिक्र करते हो, आले रसूल का जिक्र करते हो, तमाम औलिया का जिक्र करते हो, अल्लाह वालों का जिक्र करते हो, रसूलुल्लाह की आली का जिक्र करते हो, रसूल के साहब का जिक्र करते हो, नबी के पाक घराने का जिक्र करते हो। क्या मतलब है? हमने कहा नबी का घराना पाक था, पाक है और पाक रहेगा, रहेगा। अब ये बात पे बात आ गई तो एक बात और सुन लो यार, मेरे दिल की बात है, मोहब्बत से बोलूंगा सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। हाथ उठा के बोला या रसूलुल्लाह। अभी हाथ ही उठा रहे, मैं बहुत बेहतरीन जुमला देने वाला हूँ, मोहब्बत से बोलो या रसूलुल्लाह। एतराज होता है, बरेलवी आले पाक को नहीं मानते। एतराज होता है, बरेली वाले आले रसूल को नहीं मानते। मैंने कहा नादान, अगर बरेली वालों के करीब आएगा तो आंखें खोल कर देखेगा कि तुझे पता चलेगा कि जैसा मांगने का, जैसा मानने का हक है, उसी अंदाज से बरेली वाले आले रसूल को मानते हैं। अपनों की महफिल में, अपने के इलाके में, अपनों के जलसे में कोई बात बोल जाए तो कमाल नहीं। मैं आपको बता दूं, मौलाना रब्बानी नूरानी साहब नहीं, देखे सिरसी, आप नाम से ही समझ जाए, सिरसी के अंदर तकरीर हुई मुहर्रमुल हराम का, वो पाक महीना था। उस महीने में 12-13 तारीख में मेरी तकरीर हुई और शिया हजरात का बिल्कुल इमाम बाड़ा उनके करीब और उस इमाम बाड़े के बिल्कुल पीछे बैक साइड में मेरी तकरीर हुई। मैंने वहां सिरसी में डंके की चोट पे कहा कि जानते नहीं हो, हम आला हजरत वाले, हम आले रसूल को इतना मानते हैं, हम वो नहीं जो डंडी मार के काम चलाए, हम वो नहीं कुछ को माने कुछ को छोड़ दे। इसलिए कि मानने का फर्क भी है। और खुदा की कसम, आला हजरत के गीत गाते रहो, आला हजरत के तराने गाते रहो, आला हजरत की तारीफ करते रहो। इसलिए कि हम जब पहुंचे शिया में तो कहते हैं शिया आले पाक को बहुत मानते, हमने सुना भी है शिया आले रसूल को बहुत मानते, शिया हसन हुसैन को बहुत मानते। हम करीब गए शिया हजरात के, हमने पूछा कैसे मानते हो, तो हम जब बैठे तो पता चला इमाम हसन की बहुत तारीफ की, मौला अली की बहुत तारीफ की, सज्जदा तक जलाता है फातिमा सहरा की बहुत तारीफ की, इमाम हुसैन की बहुत तारीफ की, इमाम ज़ालिल की बहुत तारीफ की, इमाम बाकर की बहुत तारीफ की, इमाम जाफर की बहुत तारीफ की, इमाम मूसा कासिम की बहुत तारीफ की। और लेके 1 से लेके 12 तक या 14 तक 14 इमामों तक तारीफ करके बात खत्म कर दी। मैंने कहा भाइयों, जब आले रसूल ये 14 इमाम तक सीमित है, आगे कोई जिक्र नहीं। तुमने हसन की तारीफ की, तुम हसन हसन करते हो, अली अली करते हो, फातिमा फातिमा करते हो, हुसैन हुसैन करते हो, इमाम ज़ालिल करते हो। अरे आओ सुन्नियों से पूछो, सुन्नी 1 या 2 या 10 12 को मानते नहीं, बल्कि आला हजरत ने हमें खूंटी में पिला दिया। आला हजरत अहले बैत की तारीफ करते हुए लिखते हैं, या रसूल अल्लाह तेरी नस्ल पाक में बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ल पाक में बच्चा बच्चा नूर का, तू है नूर, तेरा सब घराना नूर। नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे गौसियत, मसलक आला हजरत, फैज़ान आला हजरत, फैज़ान सहाबाए किराम, फैज़ान हुज़ूर मखदूम सुन्ना, फैज़ान हुज़ूर मुजाहिदे मेरा, हज़रत अल्लामा सुलेमान साहिब बरकाती। सुभान अल्लाह, बस बोलूंगा सुभान अल्लाह। और ईमानदारी से ये याद रखो, हम आले पाक की तारीफ करते हैं,
ہم وہ نہیں جو ایک دو نام لے کے کام ختم کر دے، 10-12 اماموں کا نام لے کے ختم کر دے۔ میرے آقا حضرت نے تو سبق ایسا دے دیا، جو آل پاک میں پیدا ہو جائے، جو آل رسول میں پیدا ہو جائے، اسے اعلیٰ حضرت نے کتنا بہترین لقب دے دیا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے اہل نور، تیرا سب گھرانہ نور کا۔ محبت سے بزرگ سبحان اللہ۔ اور یہ بات میں بتا دوں، میں نے وہاں بھی کہا تھا اور یہاں بھی کہہ کے جا رہا ہوں، اعلیٰ حضرت کو اس لیے مت مانو کہ وہ برادری کے پٹھان تھے، اعلیٰ حضرت کا چرچا اس لیے مت کرو کہ برادری کے خاصاب تھے، اعلیٰ حضرت کے تعریف اس لیے مت کرو کہ بریلی کے رضا خان تھے، بلکہ اعلیٰ حضرت کی اس لیے تعریف کرو کہ اعلیٰ حضرت نے 63 سالہ زندگی میں قلم چلایا ہے، تو اپنی خاندان کی عزت کے لیے نہیں، مصطفیٰ کے خاندان کی عزت کے لیے چلایا ہے، مصطفیٰ کی شان کے لیے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک بے شک، اس لیے پاک کے معنی محبت سمجھوں گا، سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ۔ اور الحمدللہ تھوڑا نیچے کر لو گے تو یہ للوارہ کو تو عظیم نسبت ملی، ماشاءاللہ عظیم نسبت ملی للوارہ کو، حضور مخدوم سمنا اشرف جہانگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت اور ان کی آل کی محبت، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی رضی اللہ عنہ کا فیضان عام ہے جو للوارہ پہ برس رہا ہے، سبحان اللہ بہترین ہے۔ اور ایک بات میں بتا دوں، سب مسلمان برابر، ارے بولو سب مسلمان برابر نہیں ہو سکتے، سب کلمہ پڑھنے والے برابر نہیں ہو سکتے۔ ایک مثال دے رہا ہوں، آپ سمجھیں، عید کو تو جانتے ہیں، عید کو ادھر ہے بھائی، ارے وہ نیچے کریں گے تو پیچھے والے ارے ادھر ارے یار وہ دکھائی دے محبت سمجھوں گا، سبحان اللہ، کہ بولے یا رسول اللہ۔ عید نام سنا ہے آپ نے؟ عید آسمان میں ہوتی ہے، ہمیں عید بھٹے پہ ملتی ہے، یہ مارکیٹ میں ملتی ہے، بھٹے میں ملتی ہے۔ آپ کو میں عید سے سمجھا رہا ہوں، عید مٹی کی ہوتی ہے عید، سانچے میں بنتی ہے عید۔ اگر جانتے ہو عید، عید سے میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، 2 اینٹیں لے لو، 2 اینٹیں، ایک اینٹ لگا لو مسجد کے پیشاب میں، ایک اینٹ لگا لو لیٹرین میں، تو جو مسجد کے پیشاب میں اینٹ لگی ہے اس اینٹ پر ہم اپنی پیشانی کہتے ہیں، اور جو اینٹ لیٹرین میں لگتا ہے اس اینٹ پر ہم اپنی پیشانی نہیں کہتے۔ کیوں؟ مالک ایک ہے، مٹی ایک ہے، کاریگر ایک ہے، سانچہ ایک ہے، دیمن ایک ہے، لانے والا ایک ہے، مگر نسبت بدل گئی۔ جس اینٹ کو نسبت لیٹرین سے ہو جائے وہ عزت کے قابل نہیں، اور جس اینٹ کو مسجد کے پیشاب سے ہو جائے وہ اینٹ عزت کے قابل ہو جاتی ہے۔ ہم اسی لیے تو کہتے ہیں کلمہ تو تم کہتے ہیں، کلمہ تو ہم کہتے ہیں، تمہارا کلمہ ہوگا، تم پہ کوئی نسبت نہیں، نہ اللہ والوں کی نسبت ہے، نہ میرے رسول کی نسبت ہے، نہ مسجد کی محبت کی نسبت ہے۔ ہم سنیوں کے بعد نبی کے صحابہ کی بھی نسبت ہے، نبی کے آل پاک کی بھی نسبت ہے، رسول اللہ کی بھی نسبت ہے، اس لیے نسبت کی وجہ سے ہماری عزت الحمدللہ۔ اس لیے پیارے اسلامی بھائیوں، اللہ والوں سے محبت کرو، آل رسول سے محبت کرو، آل پاک کا احترام کرتے رہو، اسی امید کے ساتھ دنیا سے جاؤ انشاءاللہ یہاں بھی عزت اور آخرت میں مہر کی جنت ملے گی۔ اللہ رب العزت قرآن پاک میں فرماتا ہے فاذکرونی اذکرکم، اے میرے بندو تم مجھے یاد کرو، قرونی ملاقات کرو، میری نعمت کو پاک شکریہ ادا کرو، ایک کار مت کیا کرو۔ یہ تو تھوڑا سا میں نے آپ کے سامنے بولا، اب میں نے دوسری آیت پڑھی، اب اس آیت کا ترجمہ تھوڑی سی گفتگو۔ اللہ قرآن پاک میں فرماتا ہے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیۃ اللہ، اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑی پر نازل کر دیتے تو یقیناً قرآن کی پاور کی وجہ سے پہاڑ اللہ کے ڈر سے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے، بے شک پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا۔ قرآن کی پاور اتنی اونچی پاور ہے، خدا کی قسم قرآن کو سینے میں بسا لو نا تو ہماری اور تمہاری بے عزتی نہیں، ہماری اور تمہاری عزت ہوتی نظر آئے۔
قرآن سے جڑ جاؤ، قرآن کا پیغام دینے مسالے اور الحمدللہ یہ 6 بچے مدرسہ دارالعلوم جامعہ غوثیہ کے اندر، اور مدرسوں سے محبت کرو. لفظ مدرسے کی بات آ گئی تو سن لو. مدرسے کو اپنی بدعقیدگی کا یا نفرت کا نشانہ مت بنایا کرو. مدرسے میں پڑھنے والوں کو عزت کی نگاہوں سے دیکھا کرو، کیونکہ مدرسے کے جتنے بھی فارغین ہیں زندگی کے ہر موڑ پر ہمیں ان کی ضرورت پڑے گی. زندگی کے ہر موڑ پر ہمیں انہی کی ضرورت پڑے گی. بچہ پیدا ہو تو مولانا کی ضرورت، بچے کے نام رکھنے کا نمبر آئے تو مولانا کی ضرورت، اور بچہ جوان ہو جائے نکاح ہو تو مولانا کی ضرورت، اور پیدائش سے لے کے انتقال کا وقت آ جائے تو بھی مولانا کی سبحان اللہ، تو بھی مولانا کی ضرورت ہے، شماری ضرورت ہے. اور یہ مولانا ضرورت نہیں، یہ قرآن کی تعلیم کی ضرورت سب کو ہے. سبحان اللہ، قرآن کی تعلیم کی ضرورت سب کو ہے. قرآن کل بھی سب کے لیے ضروری تھا، آج بھی سب کے لیے ضروری ہے، اور قیامت تک سب کے لیے قرآن ضروری رہے گا. قرآن سے محبت کرو، قرآن کے پیغام سے محبت کرو، قرآن کی تعلیم سے محبت کرو. اور ایک بات اور بتا دوں، آج ہماری قوم کے پاس وقت نہیں ہے قرآن پڑھنے کا، آج ہماری قوم کے پاس وقت نہیں ہے قرآن سمجھنے کا، آج ہماری قوم کے پاس ٹائم نہیں ہے قرآن کے پیغام کو سمجھنے کا. مگر یاد رکھو، جب تک قرآن کی تعلیم سے محبت نہیں کرو گے نہ عزت ملے گی، نہ وقار ملے گا، نہ تقویٰ ملے گا. عزت و وقار چاہتے ہو قرآن سے جڑ جاؤ، قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کر لو، یہاں بھی عزت ہوگی اور انشاءاللہ آخرت میں بھی عزت ہوتی ہے. اب سنیں توجہ سے قرآن کی گفتگو ہوگی. اور سن لیجیے، الحمدللہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس کتاب کے پڑھنے سے پڑھنے والے کو بھی فائدہ ہوتا ہے اور سننے والے کو بھی اس مجمع میں جتنے بھی ڈگری یافتہ ہیں، چاہے وکیل ہو، ڈاکٹر ہو، انجینئر ہو، پروفیسر ہو، تمام ڈگریوں کی کتابیں اکٹھا کر لو. اور اگر ڈاکٹر اپنی کتابیں پڑھاؤ ڈاکٹری کی، پڑھتے پڑھتے 10 گھنٹے خرچ کر لے، اس کے ابا پاس میں بیٹھ جائیں، بھیا پاس میں بیٹھ جائے، تو ڈاکٹر اپنی ڈاکٹری کی کتابیں پڑھے گا. بتاؤ ابا کو کچھ سمجھ میں آئے گا؟ ارے بولو، کچھ سمجھ میں آئے گا؟ نہیں. بھائی کو سمجھ میں آئے گا؟ نہیں. چلو سمجھنا تو چھوڑو، کچھ فائدہ ملے گا؟ بیٹا ڈاکٹری کی تیاری کر رہا ہو اور راتوں رات ابا بھی پاس میں بیٹھ گئے تو ابا کو کوئی فائدہ ملے گا؟ نہیں. بیٹے کو فائدہ ملے گا؟ نہیں. بھائی بہن کو فائدہ ملے گا؟ نہیں. دنیا کی کتنی ڈگریوں کی تیاری کرو، پڑھنے والا پڑھے گا، اسے فیض مل سکتا ہے. ایک ہی دنیا میں ڈگری ایسی ہے قرآن پاک کی. نبی فرماتے ہیں اگر قرآن پڑھنے والا بندہ قرآن پڑھتا ہو اور سننے والا اس کے پاس میں بیٹھ کے قرآن سنتا ہو تو جتنا ثواب پڑھنے والے کو ملے گا اتنا ہی ثواب قرآن سننے والے کو ملے گا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مشرق اعلیٰ حضرت فیضان اعلیٰ حضرت فیضان حضور مکتوب سنہ فیضان حضور مجاہد دورہ فیضان اولیاء کرام حضرت مولانا سلیمان اللہ صاحب کی برکاتی. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہ قرآن اللہ کی مقدس کتاب ہے، جو اسے پڑھتا ہے اسے بھی فائدہ پہنچاتی ہے اور جو اسے سنتا ہے اسے بھی فائدہ پہنچاتی ہے. یہ کتاب ہے اللہ کی مقدس. اور جانتے ہو قرآن پاک کی شان یہ ہے،